वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 अगस्त 2025 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज तजर्बाकार लोगों की रहनुमाई और मशवरा लें। करीबी रिश्तों के दरमियान कुछ अरसे से चली आ रही रंजिशें आज किसी की मदद से दूर हो सकती हैं और सफ़र का भी इम्कान है। अपने गुस्से पर काबू रखना भी ज़रूरी है। आज आपका किसी से बिलावजह झगड़ा हो सकता है। कहीं से कोई बुरी या खुशगवार ख़बर मिलने से उदासी पैदा होगी और होने वाले काम में रुकावटें आएंगी। कुछ वक्त बच्चों के मसाइल के हल में सर्फ करें। आज कारोबारी सरगर्मियों को बढ़ाने के मंसूबे बनाएं। काम पर आपका बॉस आपसे खुश होगा और आपकी तरक्की का भी इम्कान है। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत बरकरार रखने से आप कामयाब होंगे, ताहम बहुत भागना पड़ेगा। इज़दवाजी ज़िंदगी में मुनासिब हम आहंगी को बरकरार रखें। बच्चों से मुतल्लिक किसी बात पर झगड़ा हो सकता है, हालात को संभालें। आज गले में इन्फेक्शन और खांसी नज़ले जैसी परेशानियों में इजाफ़ा होगा। बदलते मौसम की वजह से अपनी खुराक को दुरुस्त रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अपने साथी को ये एहसास दिलाएं कि आप इनके लिए कितने अहम हैं और इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हुए अपनी मोहब्बत को मजबूत करें। ये आपके लिए तवील-उल-मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर बात करने का भी वक्त है। अपने जज्बात का इश्तराक करें और इस सिमत के बारे में सोचें जिसमें आप और आपका साथी आगे बढ़ना चाहते हैं। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपका रोज़मर्रा का मामूल मसरूफ़ रहेगा। बैरून मुल्क जाने की कोशिश करने वालों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। मुश्किल में किसी करीबी रिश्तेदार की माली मदद करने से ज़हनी सुकून मिलेगा। आज अपने बच्चों को डांटने की बजाय इनकी रहनुमाई करें। आज फजूल कामों की बजाय अपने ज़ाती कामों को मुकम्मल करने का वक्त है। आज कोई रकम उधार ना दें क्योंकि वसूली मुश्किल है। सुस्ती और लापरवाही जैसी कोताहियों को बेहतर बनाएं। इस वक्त किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से कारोबार में अच्छा आर्डर मिलने का इम्कान है। दफ्तर में आप अपने दुरुस्त काम करने के अंदाज की वजह से दूसरों के सामने तारीफ़ के मुस्तहिक होंगे। इज़दवाजी ताल्लुकात में मिठास रहेगी। आज सेहत तो ठीक रहेगी, ताहम ख़वातीन को अपनी सेहत का मुनासिब ख्याल रखना चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात को शदीद राब्ते और मदद की ज़रूरत है। मोहब्बत में तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करें और मनसूबा बनाएं कि आप दोनों के लिए क्या अहम है। यह आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम लाने और एक मजबूत बुनियाद बनाने का वक्त है। इस दौरान आप जो कदम उठाएंगे वह मुस्तकबिल के लिए इंतहाई सूदमंद साबित होंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज सियारों की पोजीशन साजगार है। अपने कामों को अज़म के साथ मुकम्मल करें। आपको अपनी मेहनत के मस्बत नताइज मिलेंगे। आज आप घरेलू अशिया की ऑनलाइन ख़रीदारी में भी आरामदेह वक्त गुजारेंगे। तुलबा को अपने कैरियर से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर मिलेगी। लेन देन से मुतल्लिक मामलात को मुलतवी करें या एहतियात से काम लें। याद रखें कि माजी की मनफी चीज़ें आपके हाल पर हावी नहीं होने चाहिए क्योंकि ये आपका हाल भी ख़राब कर सकते हैं। यह वक्त सब्र और सुकून के साथ गुजारने का है। वर्किंग सिस्टम में तब्दीली की वजह से आप बेहतर तरीके से काम मुकम्मल कर सकेंगे। आपको नेटवर्किंग और ऑनलाइन फ़रोख्त से मुतल्लिक काम में अच्छे मौक़े मिलेंगे, लेकिन दफ्तरी खानों से मुतल्लिक काम बहुत एहतियात से करें, किसी किस्म की गलती हो सकती है। आज आप अपने शरीके हयात और फैमिली के अफराद के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। आज पैरों में दर्द और सूजन का मसला रहेगा। अपना मेडिकल चेकअप करवाएं और अपने आप को मुनासिब आराम भी दें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने ताल्लुकात के नए पहलुओं को तलाश करने के लिए बेताब होंगे। ये इन चीज़ों को दरियाफ्त करने का वक्त है जो आपके कनेक्शन को गहरा करेंगे। सोच समझ कर और अमली तौर पर बातचीत करें ताकि आप दोनों एक दूसरे के जज्बात को समझ सकें। अपनी मोहब्बत का अमली अंदाज में इजहार करें और ये देखें कि ये आपके रिश्ते में कैसी तवानाई लाता है। कैंसर बुर्ज सरतान।
आज रोज़मर्रा के मामूलात से बोर होकर आप घर वालों के साथ कुछ तफरी और बाहर घूमने फिरने के मूड में होंगे, जिसकी वजह से हर कोई खुशी और नई तवानाई महसूस करेगा और सबके साथ वक्त गुजारने से ताल्लुकात मजबूत होंगे। बुरी सोहबत से दूर रहें और किसी किस्म का लेन देन ना करें। मुतनाज़ अराज़ी जायदाद से मुतल्लिक मामलात को सुलझाने में कुछ मसाइल होंगे, लेकिन आपको कामयाबी भी मिलेगी। बिला वजह किसी से झगड़ा करना दुरुस्त नहीं। कारखानों और फैक्ट्री से मुतल्लिक कारोबार में फ़ायदेमंद हालात गालिब हैं। आपको अचानक एक अहम सौदा मिल जाएगा, लेकिन अपने नुमाइंदों को कम ना समझें और इनकी सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। आपको अपने बच्चों की तरफ से भी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज सेहत के बारे में लापरवाह ना हों, अपना बाकायदा चेकअप करवाएं। मौसम की तब्दीलियों से मुतल्लिक मसाइल से ख़ुद को बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए एक दूसरे के साथ मीठे और रोमानवी लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए साजगार है। छोटी छोटी बातें और सोच समझ कर गुफ्तगू आपके रिश्ते को मज़ीद मजबूत बना सकती है। इस वक्त अपने साथी के साथ एक सादा सरगर्मी करें, जैसे इकट्ठा खाना पकाना या कहीं सैर के लिए जाना। इससे आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे और आप दोनों के दरमियान बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम बढ़ेगी। लियो, बुर्ज असद। कुछ अरसे से जारी तनाव और थकावट से निजात हासिल करने के लिए रूहानी और दिलचस्प सरगर्मियों में वक्त गुजारें। इससे आपको जिस्मानी और ज़हनी सुकून मिलेगा। नौजवान और तलबा के मुकाबलों से मुतल्लिक नताइज इनके हक़ में आ सकते हैं। अगर आपको कोई फ़ैसला लेने में दुश्वारी हो रही है तो अपने अहम काम में किसी सीनियर शख्स की सलाह ज़रूर लें। इस वक्त किसी भी किस्म का सफ़र मस्बत नताइज नहीं देगा, इसे मुलतवी करना ही बेहतर है। आज कारोबार के हवाले से कुछ मसाइल होंगे, लेकिन ये सूरत हाल कुछ अरसे के लिए है। जल्द ही हालात साजगार होंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुनाफे के काबिल भी हो जाएंगे। सरकारी मुलाजमत करने वाले लोगों को अचानक किसी ख़ास ड्यूटी के ऑर्डर मिल सकते हैं। इज़दवाजी ताल्लुकात में मिठास बरकरार रहेगी। आज तनाव और इज़्तिराब आपके काम करने की सलाहियत पर मनफी असर डाल सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिए ख़ास है। आपकी रोमानवी ज़िंदगी मुतासिर होने वाली है। आज अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए सोचे समझे और अमली तरीके इस्तेमाल करें। यह दिन आपके साथी के साथ जज्बाती ताल्लुक़ और गहरी बातचीत के लिए है। अपनी मोहब्बत में नयापन लाना और अपने रिश्ते को मज़ीद ख़ास बनाना ना भूलें। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज ज़्यादातर सियारे आपको कुछ बेहतर देने की कोशिश कर रहे हैं। किसी तजर्बाकार और बाअसर शख्स की रहनुमाई आपके लिए मददगार साबित होगी और आप अपने आप पर हैरत अंगेज़ एतमाद महसूस करेंगे। इसके साथ साथ आपके काम करने की सलाहियत भी बढ़ेगी। किसी भी मनफी सूरत हाल में परेशान होने की बजाय सब्र और तहम्मुल से काम लें। हालात भी वक्त के साथ मुनज़्ज़म होते जाएंगे। बच्चों की सरगर्मियों पर नज़र रखना बहुत ही ज़रूरी है। आज कारोबार के निज़ाम को वक्त के मुताबिक बदलते रहना ज़रूरी है। मीडिया और ऑनलाइन काम पर ज़्यादा तवज्जो दें, इससे कारोबार को तेज़ करने में मदद मिलेगी। काम में किसी साथी के साथ फजूल बहस में ना पड़ें। घर वालों के साथ तफरी से मुतल्लिक कोई प्रोग्राम होगा जिससे दिमाग खुश रहेगा। नौजवानों को अपने प्यार के रिश्तों में ईमानदार होना चाहिए। आज वक्त पर मुनासिब आराम करना भी ज़रूरी है। जिस्मानी इस्तात से ज़्यादा काम करने की वजह से थकावट और कमज़ोरी होगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का मोहब्बत का ज़ायचा ख़ास तौर पर आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और अमलियत की तरफ इशारा कर रहा है। इस वक्त अपने साथी से मोहब्बत के इजहार के लिए मस्बत और मुनज़्ज़म तरीके अपनाना ज़रूरी हैं। छोटे मौक़े पर दिखाए गए प्यार को मत भूलें। ये छोटी छोटी चीज़ें आपके रिश्ते को मज़ीद मजबूत बनाएंगी। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
طویل عرصے کے بعد گھر میں قریبی رشتہ داروں کی آمد سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ کسی اہم مسئلے پر بات چیت کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ پیشہ ورانہ تعلیم کی کوشش کرنے والے نوجوانوں کو کامیابی ملے گی۔ اس وقت اپنے کیریئر اور پڑھائی پر بہت زیادہ توجہ دینے سے آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ خرید و فروخت کے کسی بھی معاملے میں بہت سمجھداری اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت خیانت یا دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ بچوں سے متعلق مسائل کو غصہ کرنے کی بجائے پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ آمدنی کا ایک بڑا ذریعہ بننے والا ہے۔ پبلک ڈیلنگ اور میڈیا سے وابستہ لوگوں کو اپنے کام پر زیادہ توجہ دینا ہوگی۔ اس وقت اچھے منافع کی توقع ہے۔ دفتر میں آپ کا نظم و نسق اور مناسب تال میل آپ کے کام کی کارکردگی کو مزید بہتر بنائے گا۔ آج گھر، خاندان اور کاروبار کے درمیان بہتر تال میل رہے گا۔ خاندانی ماحول خوشگوار اور منظم رہے گا۔ آج زیادہ کام کرنے کی وجہ سے آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام کرنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ خاص طور پر مثبت ہے۔ آپ کے تعلقات میں بہت زیادہ رابطے ہوں گے۔ اپنے دل کی بات کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں اور اپنے ساتھی کے ساتھ حقیقی بانڈ بنانے پر توجہ دیں۔ یہ وقت آپ کی محبت کی زندگی کے لیے انتہائی مثبت ثابت ہو سکتا ہے۔ اسکارپیو، برج اکرم، پچھلے کچھ دنوں کے تھکا دینے والے معمولات سے راحت حاصل کرنے کے لیے فیملی کے ساتھ تفریح پروگرام کا منصوبہ بنائیں۔ اس سے آپ کو اپنے اندر ایک نئی تازگی اور توانائی دوبارہ محسوس ہوگی۔ سماجی اور مذہبی سرگرمیوں میں بھی دلچسپی بڑھے گی۔ دکھاوے کی عادت سے دور رہیں، اسے مالی نقصان کے علاوہ کوئی حاصل نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ سب کو خوش رکھنے کے عمل میں خود کو نقصان نہ پہنچائیں۔ گھر والوں کے مشوروں اور رہنمائی کو نظر انداز کرنا بھی درست نہیں۔ مشینری کارخانے سے متعلق کاروبار میں کچھ نئے آرڈر موصول ہوں گے۔ اس وقت مشاورت سے متعلق کاموں میں بھی تیزی آئے گی۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ سسرال والوں کے ساتھ کسی بات پر غلط فہمیاں بھی دور ہو جائیں گی۔ آج منفی حالات آپ کی صحت کو متاثر کر سکتے ہیں۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو محبت کے معاملے میں گہرے اور شدید تجربات ہونے والے ہیں۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان تعلق کافی گہرا ہو سکتا ہے، اس لیے بات چیت کو ترجیح دیں۔ اپنے خیالات اور احساسات کو واضح طور پر شیئر کریں تاکہ آپ دونوں ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ گھریلو دیکھ بھال اور بہتری کے کاموں میں مصروف رہیں گے۔ بجٹ بنانے سے غیر ضروری اخراجات پر قابو پایا جائے گا۔ آج آپ خاندان کے ساتھ مستقبل کے منصوبوں کے حوالے سے اہم پالیسیز بنائیں گے۔ آپ کے خیالات کی تعریف کی جائے گی۔ آج ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی فیصلہ لینے میں زیادہ وقت لگانا بھی ہاتھ سے کامیابی چھین سکتا ہے۔ خاص طور پر نوجوان اپنے مستقبل سے مذاق اور لاپرواہی سے نہ کھیلیں۔ آج کاروبار سے متعلق نئی تکنیکوں کو سمجھنا اور سیکھنا ضروری ہے۔ آج آپ کام کو بہتر طریقے سے مکمل کر سکیں گے۔ پروڈکشن کے ساتھ ساتھ مارکیٹنگ پر بھی توجہ دیں۔ ملازمت میں آپ کا نظام مثبت رہے گا۔ گھر اور خاندان میں نظم و ضبط اور پرامن ماحول رہے گا۔ شادی سے باہر محبت کے معاملات سے دوری رکھیں۔ بعض اوقات سستی اور منفی خیالات حاوی ہو سکتے ہیں۔ مراقبہ اور توجہ اس کا بہترین حل ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو امکان ہے کہ آج آپ کسی ایسے شخص سے ملیں گے جو جوش اور خروش سے بھرپور اور بہادر ہو، لیکن ذہن میں رکھیں اس کے ساتھ آگے بڑھنے سے پہلے اپنے جذبات کو سمجھنے کے لیے وقت نکالیں۔ اس دوران کسی بھی قسم کی طاقت کی کشمکش سے گریز کریں اور اپنے رشتے میں اعتماد اور جذباتی قربت بڑھانے پر توجہ دیں۔ کیپریکارن، برج جدی،
آج آپ کو مصروف معمولات سے کچھ راحت ملے گی جو کافی عرصے سے چل رہی ہے۔ اپنی صلاحیتوں کو سب کے سامنے لانے کا آج صحیح وقت ہے۔ خواتین بالخصوص اپنی شخصیت کو نکھارنے کی کوشش کریں گی اور کامیاب بھی ہوں گی۔ خیال رہے کہ پڑوسیوں سے کسی بات پر جھگڑا بڑھ سکتا ہے۔ پولیس کی کارروائی کا بھی امکان ہے۔ اگر والد کی طرف سے کوئی معاملہ چل رہا ہے تو اسے فی الحال ملتوی کر دیں۔ بچوں کو پڑھائی سے لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج آپ کو کاروبار میں بہترین آرڈر ملیں گے، تاہم ادائیگی وغیرہ سے متعلق مسائل برقرار رہیں گے۔ آج صحت کے متعلق کچھ تناؤ ہو سکتا ہے۔ آج صحت اچھی رہے گی۔ بدلتے موسم سے خود کو محفوظ رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے رشتوں میں سنجیدگی کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کا وقت ہے، خاص طور پر مستقبل کے بارے میں۔ آج آپ کے درمیان افہام و تفہیم اور پختگی اہم کلید ہیں۔ اس دن کا بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنی محبت کی زندگی کو نئی بلندیوں تک لے جائیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج زیر التوا ادائیگی کی اچانک وصولی یا کسی اہم کام کے مکمل ہونے کی وجہ سے آپ تناؤ سے آزاد محسوس کریں گے۔ دل کی بجائے دماغ کی آواز کو ترجیح دیں۔ قریبی رشتہ دار سے کھٹا رشتہ پھر سے میٹھا ہو جائے گا۔ ڈرائیونگ کے دوران ٹریفک قوانین پر پوری توجہ دیں۔ آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے آپ کسی قانونی گرفت میں پھنس سکتے ہیں۔ کوئی بھی بڑی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اس سے متعلق معلومات لے لیں۔ کام کی جگہ پر اپنے منصوبوں اور کام کرنے کے طریقوں کو خفیہ رکھیں۔ کوئی ملازم آپ کی معلومات کو لیک کر سکتا ہے۔ اس وقت ملازمت میں حالات بہتر ہو رہے ہیں۔ دفتر میں پرامن اور مثبت ماحول رہے گا۔ میاں بیوی کے تعلقات اچھے رہیں گے۔ آج صحت ٹھیک رہے گی، لیکن خواتین کے لیے اپنی صحت کے بارے میں آگاہ رہنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ دونوں نئی چیزوں کا تجربہ کر کے اپنے جذبات کو مضبوط کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو منفرد یا غیر معمولی شخصیت کا حامل ہو۔ اس وقت اپنی محبت کی زندگی کو منظم اور صحت پر مرکوز رکھیں تاکہ آپ دونوں کے درمیان تعلقات مزید مضبوط ہوں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج دن بھر کچھ چیلنجز ہوں گے، لیکن ساتھ ہی اپنی توانائی اور جوش کو مثبت سمت میں منتقل کرنے سے بھی اچھے نتائج حاصل ہوں گے۔ ضرورت مندوں اور بزرگوں کی خدمت اور دیکھ بھال سے متعلق سرگرمیوں میں اپنا حصہ ڈالیں، اس سے آپ کو سکون ملے گا۔ بعض اوقات آپ کا غصہ اور جلد بازی آپ کے خاندان میں مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اپنے رویے کو محدود رکھیں۔ اس وقت جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق کوئی فیصلہ نہ کریں۔ مارکیٹنگ سے متعلق کاروبار میں ابھی کساد بازاری کی صورتحال رہے گی، تاہم مالی حالات معمول پر رہیں گے اور آمدنی اور اخراجات میں برابری رہے گی۔ سرکاری ملازمت میں اپنے کام سے لاپرواہ نہ ہو، کچھ شکایت ہو سکتی ہے۔ آج کسی قریبی رشتہ دار سے ملاقات کرنے سے تناؤ کم ہوگا اور خاندانی ماحول میں قربت آئے گی۔ آج بدلتے موسم کی وجہ سے بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں، اپنا چیک اپ بروقت کرواتے رہیں۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو محبت اور رشتوں میں اطمینان اور خوشی ملے گی۔ بس اپنے اندرونی احساسات کو پہچاننے اور شیئر کرنے کی ہمت رکھیں، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنی نوعیت کا ہو۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو گہرے اور بامعنی تعلقات بنانے کی ترغیب ملے گی۔